बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू एएस नॉवेल्स इन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज जो कहानी मैं आपके लिए लाई हूँ उसका नाम है चांद रात को चांदनी मिली और उसे तहरीर किया है सायरा यामीन राव ने। तो आइए शुरू करते हैं। लो भाई, ईद कार्ड्स तो आना भी शुरू हो गए। आज दूसरा रोजा है और फूफो ने कार्ड भी भेज दिया। रामीन ने जोरदार ऐलान के साथ कार्ड हवा में लहराया। माहीन ने सब्जी बनाते हुए उसकी आवाज सुनी तो किचन से भागकर उसके करीब आ गई। दिखाओ, मुझे दिखाओ ना। उसे ईद कार्ड्स देखने जमा करने का बेहद शौक था। बेसब्रेपन से उसके हाथ से छीना। अल्लाह, कितना प्यारा है, ये तो मैं अपनी एल्बम में लगाऊंगी। ओहो माहीन साहिबा, ये फूफो ने भेजा है और अब्बू के नाम। इतना नदीदापन दिखाने की जरूरत नहीं, अभी तो पूरा महीना पड़ा है। इतने कार्ड्स आएंगे कि एक एल्बम तो क्या, एक आर्ट गैलरी सजा सकती हो तुम। रामीन ने उस पर तंज किया। आर्ट गैलरी? सबसे अच्छे कार्ड्स तो तुम्हारे और मुनीब के होते हैं। तुम लोग तो हाथ भी नहीं लगाने देते हो। सजाऊंगी क्या खाक? वो उसकी कार्ड्स पॉलिसी पर तंज करते हुए बोली। हाँ तो ठीक है ना, फ्रेंड्स के कार्ड्स तो बहुत एहतियात और मोहब्बत से संभालने के लिए होते हैं, दूसरों की सजावट के लिए नहीं। मुझे बहुत बुरे लगते हैं वो लोग जो मोहब्बत के तोहफों की कदर नहीं करते, ख्वाह वो कागज का मामूली वर्क ही क्यों ना हो। वो संजीदा हो गई थी। दोस्ती के मामले में किसी भी किस्म की लापरवाही और गैर संजीदा रवैये के वो सख्त खिलाफ थी। और शायद यही वजह थी कि उसकी सिर्फ एक ही सहेली थी जो बेहद अच्छी और हसास थी और उसकी मोहब्बत को आपगीने की तरह सेंत सेंत कर रखती थी। यही बात दोनों के दरमियान मुश्तरक थी और वजह दोस्ती भी। आपा कहाँ गुम है? अम्मी कार्ड मंगवा रही हैं, छोटा शकीब मांगने आया। वो कार्ड यूं ही थामे अम्मी के कमरे में आ गई, जो हीटर ऑन किए रजाई में बैठी शकीब का स्वेटर बुन रही थी। हाँ रामीन, किसका कार्ड है? उन्होंने हाथ रोकर उसे देखा। छोटी फुप्पो का, बहरीन से। अच्छा अच्छा, फाखरा का है। भाई उसे बहुत जल्दी रहती है सबको कार्ड भेजने की। कितना जुनून है उसे हर काम सबसे पहले करने का। अम्मी अपनी लाडली नंद को याद करके खुद ब खुद मुस्कुराने लगी। हाँ, ये जुनून ही तो था कि सबसे पहले शादी रचा ली, हालांकि उनसे बड़ी फूफो और मामू के बाद में हुई थी। रामीन ने भी हंसकर कहा। कितने बरस हो गए उसे गए हुए, ये चौथी ईद है उसके बगैर। कम वक्त कमाना कौन सा आसान है। अपनों से दूर परदेश में रहना बड़ा सब्र आजमा होता है। इतनी लाडली थी कि अम्मा के बगैर एक रात खानदान में भी किसी के घर जाकर नहीं रहती थी। और अब 4 साल से मियाँ के साथ बाहर है। हर दफा कहती है ईद पर आऊंगी मगर आ नहीं सकती। अम्मी को फूफो फाखरा से बहुत प्यार था। जब अम्मी ब्याह कर आई थी तो फाखरा 8 साल की थी। बच्चों की तरह उसे भी पाला था और बचपन से ही बहुत प्यार करती थी। रामीन ने प्यार से माँ को देखा। कितना खुश थी वो फाखरा फूफो के जिक्र पर। इतने में माहीन अफ्तारी के लिए पूछने चली आई। अम्मी, आज अफ्तारी के लिए क्या बनाना है? सालन तो सहरी के लिए बनाना है, रात के खाने के लिए दाल चावल बना लो। हाँ जबरदस्त, दाल चावल, मजा आएगा। मैं अभी दाल भिगोती हूँ। उसे दाल चावल बहुत पसंद थे। फौरन भागी। रामीन ने कुछ मुंह बनाकर अम्मी को देखा। वो समझ गई। भाई तुम्हारे लिए मुर्गी जो पक रही है, मुंह क्यों बना रही हो? नहीं तो अम्मी। वो अम्मी की डांट सुनकर बाहर निकल आई। किचन में माहीन तेजी से अफ्तारी की तैयारी में मशगूल थी। लाओ मैं कुछ करूं? वो उसके करीब रखी चीजों को देखते हुए पूछने लगी। हाँ तुम ये पकौड़ों का सामान तैयार कर लो, अफ्तारी से कुछ वक्त पहले तल लेंगे। दोनों काम करते हुए बातें भी कर रही थी। रामीन और माहीन दोनों में सिर्फ साल भर का फर्क था। रामीन बड़ी थी लेकिन माहीन छोटी होने के बावजूद बहुत सुघड़ थी। पढ़ाई में उसका दिल ज्यादा नहीं लगता था। आर्ट्स के मजामीन के साथ वो 3rd ईयर में थी। रामीन बीए के इम्तिहानों से फारिग हुई थी। उसे किचन से बहुत कम लगाव था। माहीन के हाथ में जो लज्जत थी सभी उससे फरमाइश कर करके पकवाते थे। क्या क्या पकाया जा रहा है डियर सिस्टर्स? मुनीब ने किचन में दाखिल होकर दोनों को इकट्ठे सरगर्मे अमल देखा तो इश्तियाक से पूछ बैठा। चलो बाहर निकलो, जल्दी करो। माहिन ने उसे फौरन डांट कर बाहर धकेला। अरे अरे भाई, क्यों क्यों जाऊं, आखिर वजह तो बताओ। वो झल्ला गया। मुझे तुम्हारा रोजा अजीज है, चलो बाहर निकलो। क्या मतलब रोजा अजीज है? वो जोर से चीखा। मतलब ये कि तुम किचन में आकर चटपटी चीजें देखते हो तो तुम्हारी राल टपक पड़ती है और मुझे तुम्हारा रोजा मकरूह होने का डर रहता है। माहीन की बात पर रामीन कहकहा लगाकर हंस पड़ी। मुनीब ने गुस्से से मुंह बनाया। भाई माही, ये रोजा रखता है इसलिए है कि इसे चटपटी मजेदार चीजें और खाने मिले। रामीन ने भी उसे छेड़ा। अच्छा जी, आप भी? मैं ऐसा नहीं हूं, ये आप अपने बारे में इरशाद फरमा रही हैं। बेटा, खाली रोजा रखने से कुछ नहीं होता। नमाज तो बाकायदगी से पढ़ते नहीं हो। रात ईशा की नमाज पढ़ी थी?
امی بھی آ کر گفتگو میں شامل ہو گئی تھی۔ یا اللہ، اس نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا۔ جی وہ امی، دراصل رات سردی بہت زیادہ تھی تو میں اٹھ ہی نہیں سکا۔ بری بات، رات کو سردی کی وجہ سے، صبح صبح نیند کی وجہ سے، دوپہر کو کالج کی وجہ سے 5 نمازوں میں سے صرف 1 نماز ادا کرتے ہو۔ 5 نمازیں تو شاید ہی پڑھی ہو تم نے۔ کیا فائدہ فاقہ کشی کا؟ نماز تم پر فرض ہے، کتنا سمجھاتی ہوں مگر تم پر اثر ہی نہیں ہے۔ اچھی خاصی اس کو جھاڑ پڑ گئی، منہ بنا کر باہر نکل گیا۔ وہ تو روزہ بھی بمشکل رکھتا تھا۔ امی اس معاملے میں بہت سخت تھیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر بچپن سے ہی روزہ اور نماز کی عادت نہ ڈالی جائے تو یہ عادت بمشکل ہی پختہ ہو پاتی ہے۔ مجھے صبح کیوں نہیں سحری کے وقت جگایا؟ میں اب کچھ نہیں کھاؤں گا، روزہ رکھوں گا۔ اگلی صبح پھر شکیب صاحب نے واویلا مچا رکھا تھا۔ یار کیا ہر روز ہنگامہ مچا دیتے ہو؟ عیش کرو، ابھی پھر تو مستقل روزے ہی رکھو گے، منیب نے اسے گھور کر کہا۔ ہاں تمہارے جیسا ہوتا تو یقیناً یہی کرتا۔ یہ تو مجھ پر عادات گئی ہیں اس کی، اس لیے روتا ہے، ماہین نے اترا کر کہا۔ ہا ہا، اللہ کی شان، نیک پروین صاحبہ، مجھے پتا ہے اتنی نیکی کیوں کی جاتی ہے، منیب نے اس کا مذاق اڑایا۔ اس کے امتحان ہو رہے تھے اور ہمیشہ سے ہی وہ امتحانوں کے دنوں میں بہت زیادہ خشوع و خضوع سے عبادت کیا کرتی تھی۔ ہاں تو ہر حال میں اللہ سے ہی مانگنا چاہیے نا، خواہ ضرورت ہو یا نہیں۔ اس کے علاوہ اور کوئی ہستی بھی نہیں جس سے ہم اپنا مطلب بیان کریں اور غرض کہیں۔ ماہین نے سبزی بناتے ہوئے نہایت اعتماد سے جواب دیا۔ یہ کیا تم لوگ بے وقوفوں کی طرح ہر وقت بحث میں الجھے رہتے ہو؟ ایک دوسرے کی خامیاں تلاش کرنے کی بجائے اپنی خامیوں پر نظر رکھا کرو، اور ویسے بھی روزے رکھ کر فضول باتیں نہیں کرنی چاہیے، زیادہ سے زیادہ ذکر الہی کرنا چاہیے۔ رامین نے، جو بہت دیر سے ان کی نوک جھوک سن رہی تھی، تنگ آ کر کہہ دیا۔ چلو منیب، تم اپنی پڑھائی پر توجہ دیا کرو۔ جب سے رمضان شروع ہوا ہے تم نے پڑھنا ہی چھوڑ دیا۔ روزہ احسان نہیں ہے کہ تمام کام چھوڑ کر بیٹھ جاؤ۔ منیب نے منہ بنا کر اسے دیکھا۔ وہ اس کی اور ماہین کی لڑائی کے موقع پر یوں ہی بی بی ناصح بن جایا کرتی تھی۔ شام کو وہ لوگ افطاری کی تیاری میں مصروف تھیں جب ابو کچن میں چلے آئے۔ ماہی بیٹے، ایک بندے کی افطاری کا سامان تیار کر دو۔ کیوں ابو، کوئی آیا ہے کیا؟ ماہین نے حیرت سے پوچھا۔ نہیں، یہاں تو نہیں۔ ہاں یہ ساتھ قریشی صاحب کے گھر میں ان کا کوئی عزیز آج آیا ہے، اکیلا لڑکا ہے۔ میں نے اس سے کہہ دیا تھا کہ افطاری کا سامان ہماری طرف سے آئے گا، وہ کوئی تکلف نہ کرے۔ میں نے تو کہا تھا کہ یہاں ادھر ہمارے گھر ہی آ جاتا، مگر وہ مانا نہیں۔ کافی سنجیدہ اور شرمیلا سا لڑکا ہے۔ ابو کی آخری بات پر ماہین نے مسکرا کر رامین کو دیکھا۔ ابو کا انداز ایسا تھا کہ وہ بھی ہنس پڑی اور پھر جلدی جلدی ٹرے میں تمام چیزیں رکھنے لگی۔ قریشی صاحب خود تو بلوچستان چلے گئے، یہ پیچھے رکھوالی کو چوکی دار چھوڑ گئے ہیں۔ ابو کے جاتے ہی ماہی بول پڑی۔ اس کی پرتجسس فطرت بے چین ہو گئی تھی۔ لوگوں کا تمام شجرہ نسب جب تک نہ جان لیتی چین نہیں آتا تھا۔ یہ ٹرے لے کر کون جائے گا؟ امی نے اس کی بات پر اسے گھورا۔ میں لے کر جاؤں گا، بقول ابو، ایک روزہ دار کا روزہ کھلوانے سے ایک روزے کا ثواب ملتا ہے۔ آج مجھے ایک زائد روزے کا ثواب مل جائے گا، میں کل روزہ نہیں رکھوں گا۔ وہ بہت چالاک تھا۔ ہیں، روزہ نہیں رکھو گے؟ کیوں؟ ماہی سمجھ ہی نہیں سکی وہ کیا کہہ گیا تھا۔ بھئی آج کا روزہ مجھے ثواب میں ملے گا جو میں کل کے دن میں شامل کر لوں گا، اس طرح کل روزہ نہ بھی رکھا تو حرج نہیں ہوگا۔ بکو مت، اللہ کے نیک کاموں میں ڈنڈی مارتے ہو۔ جاؤ، میں شکیب سے کہتی ہوں، وہ لے جائے گا۔ امی نے اسے ڈانٹا۔ اوہو بھائی، جیلس کیوں ہو رہی ہو دونوں؟ یہ تو اللہ جسے چاہتا ہے اسے نیکی کی توفیق دیتا ہے۔ وہ کالر اکڑاتا ٹرے اٹھا کر باہر نکل گیا اور وہ دونوں ہنس دی۔ عید کے کپڑوں کے بارے میں تو ابھی میں نے سوچا بھی نہیں ہے، اور ویسے بھی اتنی سخت سردی میں دل ہی نہیں چاہتا کہ بازار نکلوں۔ رامین کی دوست فرا آئی ہوئی تھی، دونوں باتیں کر رہی تھی۔ یار میری سسرال کا تو عجیب معاملہ ہے، روزہ تو کوئی رکھتا نہیں اور عید کے لیے ابھی سے اس قدر اہتمام کیا جا رہا ہے کہ پوچھو مت۔ جدید فیشن کے کئی سوٹ سلوائے جا رہے ہیں۔ کیا مطلب، کوئی بھی روزہ نہیں رکھتا؟ اتنے ڈھیر سارے بندے ہیں؟ رامین نے حیرت سے پوچھا۔ پتہ ہی نہیں کہ کب سحری ہوتی ہے اور کب افطاری۔ بس ایک میں روزہ رکھتی ہوں اور سارا گھر مجھے یوں عجیب نظروں سے دیکھتا ہے جیسے میں کوئی دوسری دنیا کی مخلوق ہوں۔ فرا نے ہنس کر کہا۔ ارے بھائی، تم نے کہا کیوں نہیں؟ انہیں روزے کے متعلق بتانا چاہیے تھا، روزے کی فضیلت، ثواب وغیرہ بتانا چاہا تھا ایک دن۔ ساس صاحبہ کہنے لگیں، ہمیں نصیحت کرنے اور اپنی نیکی کا روب جھاڑنے کی ضرورت نہیں تمہیں۔ ہم تمہیں منع نہیں کرتے، مگر تم ہم پر اپنی علمیت کا روب آئندہ مت جھاڑنا۔ میرے خدا، ایسے لوگ بھی ہیں دنیا میں؟ رامین نے حیرت سے کہا۔ جی ہاں، اور رامین، سارا دن ان کے گھر میں کھانا پینا ایسے ہی چلتا رہتا ہے۔
जैसे रमजान के महीने के अलावा सारा साल। सच, मेरा तो कतई दिल नहीं लगा वहां, इसीलिए जिद करके यहाँ अम्मी के यहाँ आ गई हूँ। रमजान के महीने में कितना सुकून मिलता है, कितना दिल लगता है इबादत में। हाँ फरा, मैं तो खुद तुम्हें मिस कर रही थी। पहला रमजान था जो तुम्हारे बगैर गुजरता। सच, मुझे वो वक्त याद आता है जब हम सारी सारी रात इबादत किया करते थे। ताक रातों में और सलातुत तस्बीह तो हर जुमे को लाजमी पढ़ते थे। हाँ, मैं इसीलिए यहाँ आ गई हूँ। वहां तो किसी को ना रमजान के एहतराम का इल्म है, ना इबादत का। तो क्या दुल्हा भाई भी ऐसे ही हैं? रामी ने तशवीश से अपनी अजीज सहेली से पूछा। जाहिर है उन्होंने भी तो इतना अरसा उसी घर में, उसी माहौल में वक्त गुजारा है, इतनी जल्दी कैसे सुधरेंगे? फरा ने हंसकर कहा। अरे तुम्हें कोशिश तो करनी चाहिए थी, यूं तो मैदान से भागकर और खुली छुट्टी दे दी तुमने। वो हंसकर बोली। नहीं यार, ऐसी बात नहीं। उन्होंने मुझसे वादा किया था कि वो रोजा भी रखेंगे और नमाज भी पढ़ेंगे। मेरा भी तो पहला रमजान था, ससुराल में दिल ही नहीं लगा। वो साफ गोई से बोली। चलो अब तो ठीक है, मगर आइंदा एहतियात करना। यूं ढील देती रही तो वो कभी भी रोजों की तरफ नहीं आएंगे। रामीन ने हंसकर कहा। अरे नहीं, मैंने तो वादा कर लिया था खुद से कि इस घर में दीन की शमा जरूर रोशन करूंगी। आहिस्ता आहिस्ता अपने किरदार से, अपने अफाल से उन्हें सब करके दिखाऊंगी, तो जरूर अपनी आदत तर्क करके नमाज रोजे की तरफ आएंगे। माशाल्लाह, बहुत अच्छे ख्यालात हैं। अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। रामीन ने दिल से दुआ की। लो भाई, आज भी कुरैशी साहब की अजीज की इफ्तारी हमारे घर से जाएगी। माहिन ने आकर इतला दी। तो क्या हुआ, अच्छा है, एक रोजेदार के रोजों का सवाब मिल रहा है। रामी ने इत्मीनान से कहा। हाँ, बशर्ते कि वो रोजादार भी हों। मुनीब ने अंदर आते हुए ड्रामाई अंदाज में कहा। क्या? क्या मतलब? वो दोनों हैरत से उसे घूर कर बोली। भाई, ये भी तो हो सकता है कि वो रोजादार ना हो और रात को मुफ्त का मजेदार खाना खाने की खातिर रोजादार बने हो। उसने नया शोशा छोड़ा। बको मत, किसी के बारे में बगैर तहकीक यूं नहीं कहते। रमीन को उसकी लंतरानियों से बहुत उलझन महसूस होती थी। सही कह रहा है, हमने कौन सा देखा है कि रोजा रखा भी है या नहीं। माहिन झट ऐसी बातों पर यकीन कर लेती थी। ओहो बेवकूफ, तुम भी इस गप्पी की बातों में आ गई हो। रामीन ने उसे डांटा। लो जी रामीन साहिबा, तो किसी की बात पर यकीन ही नहीं करती हैं। चलो आजमाइश कर लेते हैं। उसने नई तजवीज दी। बिल्कुल ठीक, मगर जासूसी करेगा कौन? माहिन ने भी दिलचस्पी से पूछा। शकीब 007, वैसे भी बड़ी दोस्ती है दोनों में, और शक भी नहीं होगा। मुनीब ने कहा। खबरदार, वो बच्चा है और उसके मुंह से उलट सुलट कुछ निकल गया तो अब्बू से खूब डांट पड़ेगी। रामीन ने उन्हें डराना चाहा। अरे वाह, इतना भोला नहीं, वो मेरा शागिर्द है। आप देखना कितनी सफाई से सुराग लगाता है। उसके सुराग कहने पर उसे हंसी आ गई। क्या चोरी का सुराग लगवाना है? बिल्कुल, अगर रोजा रखे बगैर रोजादार बनकर खाना खाया जा रहा है तो चोरी और झूठ दोनों की सजा मिलेगी। माहिन ने ऐसे कहा जैसे किसी छोटे बच्चे के मुतालिक कह रही हो। लो ये शकीब आ गया। आओ यार, आज तुम्हारी जहानत का इम्तिहान हो जाए। बड़े अक्लमंद, अफलातून मशहूर हो तुम खानदान भर में। मुनीब ने उसका हाथ थाम कर उसे अपने पास बिठा लिया। क्या बात है? वो हैरान परेशान उन सबका चेहरा तक रहा था। यार, तुम अंकल जईम की आज से निगरानी शुरू कर दो और देखना ये है कि उनका रोजा होता है या नहीं। उनका रोजा होता है, मुझे पता है। शकीब ने इंतहाई वसूख से तस्दीक कर दी। ओहो यार, हमें शक है ना। तुम जरा उनके साथ साथ शाम को रहना, और हाँ, बल्कि तुम कोई खाने वाली अच्छी सी चीज भी ले जाना और उन्हें खाने की ऑफर देना। देखेंगे वो खाते भी हैं या नहीं। मुनीब ने तरकीब बताई। तो निकालें 10 रुपए, समोसे ले जाऊंगा। वो भी अपने नाम का शकीब था। मुनीब ने मुंह बनाया। हाँ हाँ, दो ना भाई, जासूसी करने के लिए तो बहुत कुछ करना पड़ता है। तुम सिर्फ 10 रुपयों से ही घबरा गए। बजाहिर बेनियाज मगर सब कुछ सुनती रामीन ने पलट कर कहा तो बादरे नाख्वास्ता उससे 10 रुपए देने ही पड़े। गुड, ये हुई ना बात। डोंट वरी, मैं अभी जाता हूँ। शकीब रुपए लेकर भाग गया था। माहीन और वो दोनों जईम के मुतल्लिक ही बातें करते रहे। ये 1 घंटा उन्होंने सख्त बेचैनी में गुजारा था। शकीब की वापसी तक दोनों बेचैन बेचैन फिरते रहे थे, और जब वो आया तो उसके पास फौरन ही रिपोर्ट लेने पहुंच गए। वो दरअसल उन्हें तो समोसे पसंद ही नहीं थे। मैंने बहुत तीरा कहा कि खा लें, मगर वो कहने लगे मुझे समोसे पसंद नहीं है। फिर समोसे कहाँ गए? मुनीब ने तड़प कर पूछा। वो तो मैंने खा लिए। अंकल ने कहा था तुम खा लो। उसने मजे से चटखारा लेकर कहा तो उन दोनों का मुंह बन गया, जबकि उसका हंसते हंसते बुरा हाल था। पेटू, ये बहुत चालाक है मुनीब। माही ने उसे घूरा। लो जी, खुद ही तो कहा था। अब मुझे क्या पता समोसे उन्हें पसंद नहीं है।
منیب اس بات پر برا مان کر بولا۔ تو پوچھ لیتے نا کیا پسند ہے؟ منیب نے غصے سے اسے جھڑک دیا۔ کل پوچھ لوں گا، ویسے وہ ایک بار کہہ تو رہے تھے کہ انہیں برگر بہت پسند ہے، وہ معصومیت سے بولا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، کل برگر لے جانا، ماہین سے پیسے لے لینا۔ ارے کیوں بھائی میں کیوں دوں گی؟ ماہین نے منیب کو ڈانٹ کر کہا۔ لو جی، آپ دونوں ہی تو جاسوسی کرنے کو کہہ رہے ہیں، ایک بار انہوں نے پیسے دیے، اب آپ دے دیں۔ شکیب نے تجویز دی تو رامین کو ہنسی آ گئی۔ اچھا ٹھیک ہے، کل تو آنے دو، چلو بھاگو یہاں سے، مجھے افطاری کی تیاری بھی کرنی ہے۔ اور شام کو ٹرے میں تمام چیزیں رکھتے ہوئے ماہین پہلی دفعہ بڑبڑا رہی تھی۔ نہ کسی کو جانچتے ہیں نہ پرکھتے ہیں، جو کہہ دیا یقین کر لیا۔ دنیا میں اتنے بڑے بڑے فراڈ ہوتے ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک چالاک نوسر باز موجود ہے۔ بری بات، کسی کو جانے پرکھے بغیر الزام لگا کر کیوں گناہ گار ہو رہی ہو؟ اس گپی کی باتوں میں آ گئی ہو۔ رامین نے اسے احساس دلایا تو وہ بڑبڑا کر خاموش ہو گئی، مگر دل میں سے یہ کانٹا نہ نکل سکا تھا۔ اگلے دن شکیب صاحب کو ماہین نے برگر کے لیے پیسے دیے۔ دل تو اس کا بہت دکھ رہا تھا، مگر چونکہ بیجا ضد اور اپنی غلط بات کو درست ثابت کرنے کا خبت سوار ہو گیا تھا، اس لیے یہ صدمہ بھی سہنا پڑ رہا تھا۔ رامین کو اگرچہ یقین تھا شکیب بہانے سے پیسے بٹور کر تمام اشیاء خود ہی ہڑپ کر جاتا ہے، مگر خاموش تھی۔ وہ اس اجنبی بندے کی حمایت بھی نہیں کر سکتی تھی کہ اس کی وکالت بہن بھائی کو ناگوار گزرتی تھی اور وہ خواہ کے شک میں مبتلا ہوتے۔ ہاں، کھا لیا انکل نے برگر؟ ماہین خاصی بے وقوف تھی، دیکھتے ہی شکیب سے سوال کیا۔ نہیں، وہ بے حد مایوسی سے سر ہلا کر کہہ رہا تھا۔ ہیں تو کیا برگر تم نے خود کھا لیا؟ منیب کے اتنے جلد سمجھ جانے پر وہ مسکرا دیا۔ ہاں، انکل کہہ رہے تھے برگر تو بچے کھاتے ہیں، بڑے نہیں، میرے حصے کا تم کھا لو، اس نے مزے سے کہا۔ یہ پیٹو، یہ ہمارے ساتھ چیٹنگ کر رہا ہے منیب، جھوٹ بولتا ہے آ کر۔ ہاں سامعین، میرا بھی یہی خیال ہے، منیب نے غصے سے اسے گھورا۔ میں خود تو نہیں کھاتا، انکل کہتے ہیں تو کھاتا ہوں۔ بیچارہ شکیب دونوں کے خطرناک تیوروں سے گھبرا گیا۔ ارے تم لوگ اس بچے کو کیوں ڈانٹ رہے ہو؟ صحیح تو کہہ رہا ہے، نہیں پیسے خرچ کرنے کا جگر تو بند کر دو جاسوسی اور خاموشی سے بیٹھ جاؤ، ویسے بھی دوسروں کی ٹو لینا اچھی بات نہیں۔ رامین نے شکیب کی اتری صورت دیکھ کر انہیں ڈانٹا۔ خیر ایسی بھی بات نہیں، بات کی تہ تک تو میں ضرور پہنچوں گا، بغیر پیسوں کے، رامین نے طنز سے کہا تو وہ منہ بنا کر باہر چلا گیا۔ اور پھر اگلی شام کو عجیب بات ہوئی۔ شکیب ٹرے جس طرح لے کر گیا تھا ایسے ہی چند لمحوں کے بعد واپس اٹھا کر آ رہا تھا۔ ارے بھائی آ گئے، کیا ہوا؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ انکل اپنے دوست کی طرف گئے ہیں روزہ افطار کرنے، انہوں نے تھینک یو کہا ہے۔ چلو جی، شکر ہے، کسی نے تو اتنے دنوں بعد بیچارے کا خیال کیا، ماہین نے طنز سے کہا۔ ارے بے وقوف، بہانہ ہے یہ، عین روزے کے وقت نکل لیے، کہاں تک افطاری کھاتے؟ ضمیر جاگ گیا ہوگا۔ منیب کا ذہن ایسی ہی بات سوچ سکتا تھا۔ رامین نے اسے بری طرح گھورا۔ روزہ صرف منہ بند کرنے اور کھانے پینے سے اجتناب کا نام نہیں، جسم کے ہر عضو کا روزہ ہوتا ہے۔ تمہارا دماغ جو تخریبی باتیں سوچتا ہے، تم جو کچھ الزام تراشیاں کرتے ہو، یہ سب شدید گناہ ہے۔ روزے کا کیا فائدہ؟ ساری نیکی تم اس زبان کی وجہ سے گوا دیتے ہو۔ نہ کریں یقین، مجھے کیا، رہے ثواب کی خوش فہمیوں میں، وہ جاتے جاتے بھی منہ بنا کر کہہ گیا تھا۔ اگلے دن اس کا موڈ ایک دم ہی اپنی دوست رباب کی طرف جانے کا ہو گیا۔ بہت دنوں سے بلکہ ہفتوں سے ہی وہ اس کے گھر جا نہیں سکی تھی۔ رمضان میں تو ویسے بھی بہت کم نکلنا ہوتا تھا۔ وہ عشاء کی نماز اور تراویح کے بعد قرآن پڑھتی تھی اور صبح کو سحری کے بعد خاصی دیر سوتی تھی۔ بہت اصرار سے اس نے بلایا تھا۔ اس کا چھوٹا بھائی علی حسن منیب کا دوست تھا اور وہ اس سے منیب کی تعلیمی کارکردگی کے بارے میں بھی پوچھنا چاہتی تھی۔ ارے زہے نصیب، عید کا چاند 10 دن پہلے کس طرح نکل آیا۔ وہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی، گلے لگا کر دیر تک نہ آنے کے گلے کرتی رہی۔ بس یار کیا کروں، اتنا کام ہوتا ہے گھر میں اور پھر لانے والا بھی تو کوئی نہیں۔ خیر یہ بہانہ تو تم رہنے دو، ابھی کل ہی رات کو منیب علی کے پاس آیا ہوا تھا۔ اس کے انکشاف نے چونکا دیا۔ منیب آیا تھا؟ کب؟ بھائی کل رات، عشاء کی نماز کے فوراً بعد، بہت دیر تک دونوں اکٹھے مووی دیکھتے رہے تھے۔ رباب کے انکشاف نے تو اسے گھما ہی دیا۔ وہ تو گھر پر کہہ کر گیا تھا کہ نماز اور تراویح پڑھنے جا رہا ہے، اور پھر خاصی دیر سے آنے کی وجہ یہ بتائی تھی کہ مسجد میں نماز کے متعلق کچھ لوگ درس دے رہے تھے، وہ سننے میں دیر ہو گئی۔ خدا کے لیے رباب، رمضان کے مہینے میں تو یہ موویز اور ڈش وغیرہ مت دیکھا کرو، باقی سارا سال تو یہی دیکھنا ہوتا ہے تمہیں۔ اس نے ہنس کر طنز کیا۔ یار روزہ رکھ کر تو میرا وقت ہی نہیں گزرتا، میں تو روزانہ صبح کو مووی دیکھتی ہوں۔
کچھ وقت تو کٹ جاتا ہے، اس نے بڑے فخر سے بتایا۔ میرے خدا، روزہ رکھ کر یہ تمام خرافات دیکھنا سخت گناہ ہے، حتیٰ کہ گانے میوزک سننا بھی۔ تم نے وقت ہی گزارنا ہوتا ہے تو قرآن کی تلاوت کیا کرو، قرآن کی تفسیر، ترجمہ اور اسلامی کتابیں پڑھا کرو تاکہ تمہاری دینی معلومات میں اضافہ ہو، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ رباب کچھ ناگواری سے سن رہی تھی۔ پہلے کبھی اس نے اس طرح کھل کر ان کے گھریلو حالات، طرز زندگی سے متعلق بات نہیں کی تھی۔ بھائی ہم سے تو روزہ رکھ کے یوں پابند ہو کے نہیں رہا جاتا، ماما تو روز کہتی ہیں تم بہت کمزور ہو گئی ہو، مت روزے رکھو، مگر میں نے اس دفعہ پکا ارادہ کر لیا تھا کہ کم از کم 20 روزے ضرور رکھوں گی۔ صرف 20؟ پورے کیوں نہیں؟ بھائی پچھلی دفعہ 15 رکھے تھے، اس دفعہ 20 رکھوں گی۔ 30 روزے پورے کرنا بہت مشکل ہے۔ رامین نے کچھ ناگواری سے اسے دیکھا۔ تم پر تو روزے فرض ہیں اور ماشاءاللہ صحت مند بھی ہو۔ جس طرح تم نے 20 روزے رکھنے کا ارادہ کیا تھا، اسی طرح تمام روزے رکھنے کا ارادہ کر لو، دیکھنا اللہ کتنے ہمت اور استحکام عطا کرے گا۔ نہیں، ایسی بھی کوئی بات نہیں۔ دراصل میں آخری روزے اس لیے نہیں رکھتی ہوں کہ پانی کی کمی کی وجہ سے جلد فریش نہیں رہتی، اور عید پر میک اپ کے باوجود چہرہ بجھا بجھا سا رہتا ہے۔ اس کے اس منطق پر رامین حیران ہی ہو گئی۔ ارے بھائی، بڑی عجیب بات کہی تم نے۔ روزوں کے بعد چہرے پر جو نور اور روشنی آتی ہے اس کے سامنے تو دنیا کے تمام میک اپ ہیچ ہیں۔ ہاں مگر کمزوری تو ہو ہی جاتی ہے نا۔ وہ کچھ ناگواری سے بات ختم کرنے کی غرض سے بولی اور بات پلٹ دی۔ اچھا تم یہ بتاؤ کہ عید کے لیے کیا سلوا رہی ہو؟ سوٹ سلوایا ہے مرینا کا، آخری جمعے کو پہن لوں گی اور وہی عید پر بھی پہن لوں گی۔ بھئی عید کا لباس صرف عید کے دن ہی پہننا چاہیے، ہاں مگر رمضان میں پہنے جانے والے کپڑوں کا حساب کتاب نہیں ہوتا۔ اوہو، کپڑوں کا بھی حساب کتاب ہوتا ہے؟ واہ بھئی، وہ ہنس کر طنز سے کہنے لگی۔ کہنے کا تو رامین اسے بہت کچھ کہہ سکتی تھی، مگر خاموش ہو گئی کہ وہ اس کی باتوں کا برا مانتی تھی، اور ایک ہی دفعہ میں اسے تمام مسئلے مسائل بتانا اثر انگیز بھی نہ تھا۔ رامین نے دل میں یہ فیصلہ ضرور کر لیا تھا کہ وہ اسے عید سے پہلے ایک بار آ کر روزوں کے ثواب اور ان کے فوائد سے آگاہ کرے گی۔ تو کل تم عشاء کی نماز اور تراویح کے بعد قرآن اور نماز روزوں کی فضیلت کے متعلق درس سن کر آئے تھے، اس نے گھر آتے ہی منیب کو دھر لیا۔ شدید غصہ تھا کہ ایک تو اس نے غلط کام کیا، دوسرے جھوٹ بول کر انہیں دھوکہ بھی دیا۔ ہاں بھائی، وہ دھڑلے سے دوبارہ کل والی بات دہرانا چاہتا تھا۔ جھوٹ نہیں کہنا، سچ سچ بتاؤ، اس نے اسی وقت اسے روک دیا۔ سچ سچ ہی تو کہہ رہا ہوں، بدتمیز، گھٹیا، ایک تو غلط کام کیا، نماز کے بہانے تم نے مووی دیکھی اور واپس آ کر سچ بولنے کی بجائے جھوٹ کہہ کر مجھے دھوکہ دیا۔ اس نے غصے سے اس کا بازو جکڑ کر جھٹکا دیا۔ منیب کا رنگ فک ہو گیا تھا۔ اب آپ کو کیسے پتا چلا؟ وہ ہکلا کر بولا۔ جھوٹ کبھی بھی چھپ نہیں سکتا، اس کا پول ضرور کھلتا ہے۔ سوری باجی، آئندہ جھوٹ نہیں بولوں گا۔ وہ بہت کم اسے باجی کہتا تھا اور بڑائی کا اعتراف بھی اس وقت کرتا تھا جب احساس ندامت ہوتی یا اس کی بات سے متاثر ہوتا۔ آئندہ کبھی یوں جھوٹ بول کر دھوکہ دینے کی کوشش نہ کرنا۔ بندوں کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کو بھی دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہو تم لوگ، حالانکہ وہ سب کچھ جانتا ہے، دلوں کے بھی، اور تمہاری سوچ تک اس کی رسائی ہے۔ تم جو سوچتے ہو اس ذات باری تعالیٰ کو سب معلوم ہے۔ رمضان کے مہینے میں اس طرح کی حرکت سے مجھے دکھ ہوا ہے منیب۔ وہ بے حد سنجیدہ تھی۔ سوری، معافی مانگ تو رہا ہوں۔ وہ بہت پشیمانی اور ندامت محسوس کر رہا تھا۔ مجھ سے نہیں، خدا سے معافی مانگو، اس کی معافی زیادہ اہم ہے۔ وہ بہت غفور الرحیم ہے، اپنے بندوں کو معاف کرنے والا۔ وہ بے حد آہستہ آہستہ مؤثر لہجے میں سمجھا رہی تھی۔ اس پر بے انتہا اثر ہوا۔ اس نے آئندہ کوئی بھی غلط حرکت کرنے سے توبہ کر لی تھی۔ اگلے دن دوبارہ جب ٹرے اسی طرح واپس آ گئی تو اس کا ماتھا ٹھنکا۔ انکل کہہ رہے ہیں میں افطاری کا سامان لے آیا ہوں۔ آپ کا بہت شکریہ، شکیب نے معصومیت سے کہا۔ وہ پرسوچ انداز میں اسے دیکھ رہی تھی۔ شیبی، تم نے انکل سے کچھ پوچھا تھا؟ نہیں، کیا کچھ پوچھنا تھا؟ وہ حیرانی سے اسے پوچھنے لگا۔ تم نے انکل سے روزے کے متعلق پوچھا تھا؟ میرا مطلب ہے کہ ان کا روزہ ہے یا نہیں۔ ہاں، میں نے انکل سے پوچھا تھا کہ آپ روزہ رکھتے ہیں یا نہیں، تو وہ کہنے لگے کہ آپ یہ بات کیوں پوچھ رہے ہیں۔ میں نے بتا دیا کہ میری باجی اور بھائی میں یہ شرط لگی ہے کہ آپ روزے نہیں رکھتے، اور انہوں نے مجھے جاسوسی کے لیے بھیجا ہے۔ وہ مزے سے تمام بات بتا گیا۔ اف شکیب، یہ تمہارا سچ۔ اس کا اندازہ درست ثابت ہوا تھا۔ وہ بے حد صاف گو اور معصوم تھا۔ اسے ہیر پھیر اور دوسرے بچوں کی طرح چالاکی نہیں آتی تھی، اور یہ بات ان سب کے لیے
सख्त नदामत का बाइस थी कि किसी भी इंसान पर बिला वजह तनकीद और शक का हक उन्हें नहीं पहुंचता था। माहीन और मुनीब की बेवकूफ़ी ने एक अच्छे इंसान को उनकी तरफ से मुतनफर कर दिया था। बाजी, वो रोजे भी रखते हैं और नमाज भी पढ़ते हैं। उसे सोच में गुम देकर शेबी ने कहा। हाँ, अच्छे लोग ऐसे ही होते हैं। उसने उसे प्यार किया। अंकल बहुत अच्छे हैं, मुझे बहुत प्यार करते हैं, डांटते भी नहीं। मुनीब भाई तो डांटते हैं, मारते भी हैं। वो मुंह बनाकर बोला। ओहो, बहुत हमायत हो रही है अपने अंकल की। माहीन ने अंदर दाखिल होते हुए तमाम बात सुन ली थी। सुन लो माहीन, तुम लोगों की बेवकूफ़ी की वजह से वो ना जाने हमारे बारे में क्या सोचते होंगे। कितना गलत इंप्रेशन पड़ा है। सोचते होंगे हम खाना भिजवाते हैं तो इसलिए तफ्तीश कर रहे हैं, एहसान जता रहे हैं। वो बहुत हसास और कमजोर दिल की मालिक थी, खसूसन ऐसे मामलात में जिनमें किसी की दिल शिकनी हो या किसी की दिल आजारी हो। उसकी अपनी जान पर बनाई थी। ओहो, तुम क्यों इतनी फिक्रमंद हो रही हो? भाई हमने शक किया था, हमारा शक गलत साबित हुआ, बात खत्म। उसने लापरवाही से कहा। बात खत्म? कितनी आसानी से तुमने कह दिया। अब कैसे बात खत्म होगी? कौन उन्हें जाकर कहेगा कि हमने बेवकूफ़ी की थी? हम बड़े बेवकूफ़ हैं, हमें माफ़ कर दीजिएगा। वो उसकी लापरवाही पर जलकर बोली। लो, ये मुसीबत अब और हो गई। अब तुम्हारी नींद उड़ जाएगी, दिल वसवसों और फिक्रात में घिर जाएगा, भूख खत्म हो जाएगी। वो उसका मजाक उड़ाकर बोली। काश मैं भी तुम्हारी तरह लापरवाह होती, सख्त दिल, बेहिस। वो अगले रोज सिलाई में मसरूफ थी जब महीन फूली हुई सांसों के साथ धम से उसके करीब कालीन पर आकर गिरी। या अल्लाह खैर, क्या मुसीबत हो गई? कहाँ से आ रही हो? घबरा कर पूछा। तुम रिलैक्स हो जाओ, सब अंदेशे सोचे झटक दो, मैं सब कुछ क्लियर कराई हूँ। उसने ना समझने वाले अंदाज में उसे घूरा। क्या मतलब? क्या क्लियर कराई हो? भाई अपने जईम अंकल से मिलकर आ रही हूँ, उसने बेहद आराम से कहा, जबकि वो हैरत से उछल पड़ी। क्या अंकल से? मेरा मतलब है जईम साहब से, मगर क्यों? तुम वहां क्यों गई थी? भाई तुम्हारी वजह से गई थी। तुम अपनी रेपुटेशन की तरफ से इतनी फिक्रमंद थी, मैंने सोचा रमजान की वजह से पहले ही रोजे रख रख कर इतना सा मुंह निकल आया है, और फिक्र करोगी तो कहीं गुजर ही ना जाओ। बस प्यारी बहन की जुदाई का ख्याल आते ही मैं शकीब के साथ जईम अंकल के पास पहुंच गई, अपनी गलती का एतराफ किया, माफी मांगी। दोनों तरफ से दिल साफ हुआ। अब नया ब्राइट लश्कारे मार रहा है। वो बोलती थी तो बेतहाशा, बेतुका। ऊट पटांग मत बोलो। किसकी इजाजत से तुम गई थी और किसके साथ? अब की उसने सख्ती से पूछा। इजाजत तो मैंने ली ही नहीं थी, बाकी मैं और शकीब गए थे। उसने मुंह बनाया। बुरी बात, जाने से पहले तुम्हें बताकर जाना चाहिए था, मुझे या अम्मी को। तो बताकर जाती तो कौन जाने देता। और मोहतरमा, तुम्हारी वजह से ही तो गई थी, सॉरी कहने। वरना तुम जानती हो मैं इस तरह माफिया तलाफियां नहीं मांगती हूँ किसी से भी। उसने गर्दन अकड़ा कर कहा। चोरी और सीना जोरी, ये बहुत बहादुरी है। उसने तंज किया। जो भी कह लो, हम तो ऐसे ही हैं। वो लापरवाही से कहकर उठी। अच्छा सुनो, उन्होंने क्या कहा? ये तो बताया ही नहीं तुमने। उसकी बात सुनकर वो दोबारा बैठ गई। तुम पूरी बात सुनती कब हो? वाज करने बैठ जाती हो। 1000 बार कहा है, टोका मत करो बीच में। अब वो रोब दिखा रही थी। रमीन चुप रही। जानती थी कुछ भी कहा तो वो मजीद फैलेगी। खुद ही कुछ देर बाद शुरू हो गई। हाँ तो सुनो। वो कहने लगे, बहन ऐसी कोई बात नहीं, मैंने कतई बुरा नहीं मनाया। ये तो आपका हक था, आप तफ्तीश करने में हके बजानिब थे। तो मैंने कहा कि फिर आप खाना क्यों वापस कर देते हैं? कहने लगे, मुझे रोज रोज आपको तकलीफ देना पसंद नहीं है, इसलिए मना कर दिया था। मैंने कह दिया कि अब आप अफ्तारी हमारे यहाँ की करेंगे और ट्रे वापस नहीं आनी चाहिए। तो क्या वो मान गए? खामोशी से सुनती रामीन ने पूछा। जी हाँ, मान गए। आजमाइश शर्त है, आज ही ट्रे भरकर भेजेंगे, खाली नहीं आएगी, ख्वाह बदहजमी ही क्यों ना हो जाए। उसकी बात सुनकर वो बेसाख्ता हंस पड़ी। गुड, ये हुई ना बात। अब मैं भी चलूं, थोड़ा रेस्ट कर लूं, थक गई हूं। रोजे के साथ इतना बड़ा कारनामा इंजाम दिया है। माहीन कहकर बेनियाजी से उठ गई। अंकल सईद के कार्ड आए थे। उस वक्त सभी बहन भाई मौजूद थे और अपने अपने कार्ड खोल खोल कर देख रहे थे। अंकल सईद के बच्चे भी उन्हीं के हम उम्र थे। आपस में दोस्तियां थी, इसलिए चारों बहन भाइयों के कार्ड अलग अलग होते थे और अंकल आंटी का कार्ड अबू अम्मी के नाम होता था। अरे शेबी का कार्ड तो देखो, किस कदर शानदार है। मुनीब ने सबको मतवजा किया, जबकि शकीब कुछ शर्मिंदा सा कार्ड छुपा रहा था। दिखाओ शकीब। वो दोनों भी उससे मुतालबा करने लगे। नहीं, ये मेरा है, मैं नहीं दिखाऊंगा। माहीन को तो शदीद तजस्सुस हुआ। ऐसा क्या लिखा था कि वो छुपा रहा था?
अरे यार दिखा दो ना। वैसे तो मैंने देख लिया है, क्या कमाल के अशार लिखे हैं इसके दोस्त ने, मुनीब ने मुस्कुराकर कहा। 5 रुपए दूंगी, दिखा दो। माहीन ने भी लालच दिया। निकाले 5 रुपए। वो भी झट राजी हो गया था। जानता था वो देख तो जरूर लेंगे, फिर पैसे ही क्यों ना बटोरे जाएं। बड़ा चालाक है, मासूम बनता है। माहीन ने उसे घूरा। मुनीब ने 5 रुपए देकर कार्ड ले लिया था। लो भाई, सामईन और नाजरीन तैयार हो जाएं, अर्ज किया है उसने गला खंखारा। इरशाद इरशाद, माहीन ने बावाजे बुलंद कहा। ईद ईद करते हो, ईद भी आ जाएगी। 30 रोजे रखोगे तो अकल ठिकाने आ जाएगी। वाह वाह, ये तो तुम्हारे लिए कहा गया है मुनीब, रामीन ने हंसकर कहा। दूसरा शेर सुने। अरशाद, डब्बे में डब्बा, डब्बे में केक, मेरा दोस्त लाखों में एक। वाह, इतना अच्छा शेर। शेबी तुम खामखा ही परेशान हो रहे थे, माहीन ने जोरदार लहजे में कहा। दरअसल वो शेर ये है। हाँ भाई, सुना दूं? उसने शेबी की तरफ देखा। सुना दें। 5 रुपए वो ले चुका था, मजबूरन कहना पड़ा। हाँ जी, अर्ज किया है। इरशाद इरशाद, माहीन ने जोर से कहा। आहिस्ता बोलो, चौधरी साहब का इरशाद भागा आएगा कि उसे इतनी शिद्दत से कौन आवाजें दे रहा है। रामीन ने कहा तो वो जोर से हंस दिए। अर्ज किया है। इरशाद, ना आना। माहीन ने इरशाद जोर से कहा और साथ ही ना आना भी कहा। बहुत फजूल हो तुम लोग, जल्दी करो, ईशा की नमाज भी पढ़नी है अभी। जी बेहतर। तो अर्ज किया है। ईद आई है जमाने में, शकीब गिर गया गुसल खाने में। ओहो, शकीब क्या गुसल खाने में साबुन पर से फिसल गया था? माहीन ने मुस्कुराकर अफसोस किया। बुरी बात, शेबी का मजाक नहीं उड़ाना। यार तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे कार्ड पर ऐसे ऐसे शेर लिखूंगा कि हसीब उम्र भर याद रखेगा। और उसने तो बंदर वाला कार्ड डाला है, हम उसे वो डालेंगे जो उस दिन बाजार में देखा था। गधे पर दूल्हा बैठा हुआ है और हम दूल्हा के नाम पर हसीब का नाम लिखेंगे, ठीक? मुनीब ने उसे राजी किया। जी नहीं, बदला लेना बुरी बात है। मैडम कहती हैं अगर कोई बुरी बात करे तो उसे जवाब में बुरी बात ना कहें, बल्कि अच्छे तरीके से जवाब दें, ताकि वो शर्मिंदगी महसूस करें। शकीब ने सुकून से कहा। ओहो यार, एक तो तुम्हारी मैडम ने तुम्हें अफलातूने सानी बना दिया है, इतनी अक्लमंदी भी अच्छी नहीं होती, मुनीब ने मुंह बनाकर डांटा। वेरी गुड, बहुत अच्छे शकीब, बुराई का बदला कभी बुराई से नहीं देना चाहिए। अच्छे तरीके से जवाब दो ताकि दूसरा बंदा शर्मिंदा होकर अपना रवैया बदल ले। चलो यार माहीन, यहाँ तो नसीहतों के दौरे पड़ना शुरू हो गए हैं। मुनीब ने उसे इशारा किया तो वो दोनों फौरन वहां से भाग लिए और रामीन मुस्कुराते हुए वुजू करने चल दी। बाजी, मैंने कल अंकल जईम को अपना कार्ड दिखाया तो वो कहने लगे कि मुझे तो कोई भी कार्ड नहीं भेजता और मुझे ईद का भी पता नहीं चलता। मैं ईद के दिन बहुत उदास होता हूँ, शकीब उसे बता रहा था। वो चौंक गई। क्यों, उनकी बकरी गुम हो गई थी ईद के दिन? माहीन ने मजाक उड़ाया। नहीं, बकरी तो गुम नहीं हुई, बस वो अकेले हैं ना, तो कोई भी उन्हें कार्ड नहीं भेजता। बाजी, मैं उन्हें कार्ड भेजूंगा, आप मुझे लिख कर देंगी। मगर तुम तो हर वक्त मिलते रहते हो उनसे, कार्ड तो दूर रहने वाले भेजते हैं, रामीन ने उसे समझाया। अच्छा, चले मैं उन्हें फिर ईद पर कोई गिफ्ट लेकर दूंगा, वो मुझे ईद पर गिफ्ट देंगे, वो मासूमियत से बता रहा था। चलो जी, एक दूसरे को अभी से बता दिया कि तैयार रहो, हम तोहफा देने वाले हैं, ताकि दूसरा भी अलर्ट हो जाए, ना भी देना हो तब भी देना पड़े। माहीन ने दोबारा कहा। खामोश रहना तो सीखा ही ना था उसने, बेतुका और बेतहाशा बोलती थी। ठीक शकीब, तुम जो मर्जी तोहफा ले लेना, मैं दे दूंगी तुम्हें रुपए। उसकी बात से शकीब के चेहरे पर रौनक आ गई थी। वो खुशी से बाहर दौड़ गया। उसने माहीन को देखा। खिलाफे तवक्को वो खामोशी से काम में गुम थी। अरे कहाँ गुम हो, क्या हुआ? उसकी खामोशी भी बर्दाश्त ना होती थी। हाँ कहीं नहीं, बस यूं ही। वो चौंक कर उसे टालते हुए बाहर निकल गई। रामीन ने भी ज्यादा तवज्जो नहीं दी, काम में लग गई। एक खूबसूरत नया कार्ड उसे अब्बू ने ला कर दिया था। वो सोच रही थी उसे अब्बू की तरफ से फूफो को डाल देगी, खुश हो जाएंगे वो लोग। बाकी तो सबने अपनी तरफ से डाल दिए थे। उसने कार्ड लिखे बगैर मेज पर रख दिया और किचन में चली आई। रामीन, तुम्हें पता है आज अफ्तारी के बाद कौन लोग आ रहे हैं? वो लेटी हुई थी जब माहीन ने आकर सनसनीखेज लहजे में कहा। अक्सर वो यूं ही बात करती थी। कौन आ रहे हैं? उसने उसके लहजे पर तवज्जो दिए बगैर सुकून से पूछा। तुम्हें देखने के लिए जहूर साहब की फैमिली आ रही है। मुझे? और कौन से जहूर साहब? वो एकदम सीधी होकर बैठ गई। वही जो पिछले माह भी आए थे,
ابو سے بات کر کے گئے تھے، ان کا بیٹا ڈاکٹر ہے اور بہت ماڈرن فیملی ہے۔ ماڈرن ہونا کوئی اضافی خوبی نہیں ہے، اس نے منہ بنایا۔ چلو تمہارے لیے تو کوئی بھی اضافی خوبی نہیں، پتہ نہیں آج کے دور میں ہم تمہارے لیے مولوی تمیز الدین جیسا بندہ کہاں سے لائیں گے۔ بکو مت، جس بات کا علم نہیں ہوتا اس کے بارے میں بات کرنا ضروری نہیں ہے، رامین نے بے حد خفگی سے کہہ کر منہ موڑ لیا۔ چلو ناراضگی شروع، امی نے کہا تھا اس سے کہنا افطاری پر کچھ چیزیں اور فروٹ رکھ لینا مہمانوں کے لیے۔ اس نے ناراضگی سے اطلاع دی اور باہر چل دی۔ وہ تو جوش میں صبح والی بات بھی بھول گئی تھی۔ رامین الجھی الجھی سی کام میں لگی ہوئی تھی۔ رات کو مہمان آئے تو وہ تراویح پڑھ رہی تھی۔ اس کی نماز خاصی لمبی ہوتی تھی اور اس دوران امی اور ماہین کئی چکر اس کے کمرے کے لگا چکی تھی۔ رامین کیا کر رہی ہے؟ آئی نہیں؟ ان کی ایک بیٹی کو تو زیادہ ہی جلدی تھی، نماز تراویح پڑھ رہی ہیں۔ اچھا بہت دیر ہو گئی ہے، وہ کچھ الجھ کر بولی۔ ارے ابھی کیا، وہ تو روزانہ 3 گھنٹے نماز میں لگاتی ہیں، تراویح کے بعد قرآن پڑھیں گی، پھر نفل، پھر فارغ ہوں گی۔ ماہین نے جان بوجھ کر لہجے کو خوفناک بنایا اور اس کا خاطر خواہ اثر بھی ہوا۔ اوہ، باقی کیا ایکٹیویٹیز ہیں ان کی؟ کچھ بھی نہیں، بس نماز، روزہ، گھر کا کام۔ موویز وغیرہ نہیں دیکھتی ہیں؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ بالکل نہیں، بلکہ موویز اور گانے وغیرہ سننا تو اچھا بھی نہیں سمجھتی ہیں۔ اوہ، کیا بہت خشک مزاج ہیں؟ اس کے کہنے پر ہنسی آ گئی۔ ہاں، وہ اپنے مزاج کو ان چیزوں سے ترک کرنا اچھا نہیں سمجھتی ہیں، اس نے معنی خیزی سے کہا۔ ہمارے بھائی بہت سوشل لائف پسند کرتے ہیں، میوزک، موویز تو ان کی ہابیز ہیں، پارٹیز کرنا، ہلا گلا کرنا انہیں بہت پسند ہے، اور یہی تمام چیزیں ہماری بہن کو پسند نہیں ہیں۔ ناممکن، کیسے گزارا ہوگا؟ اس نے مایوسی سے سر ہلایا۔ وہ خاصی الجھن کا شکار لگ رہی تھی۔ چلے ماما، بہت دیر ہو گئی ہے، مجھے اپنی فرینڈ کی طرف بھی جانا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ محترمہ اٹھ گئی تھی۔ ارے آپ بیٹھے نا، ابھی آ جاتی ہے رامین، میں بلاتی ہوں۔ امی گھبرا کر انہیں روکنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ وہ بہت عاجز آئی ہوئی تھی۔ فوراً ہی باوجود روکنے کے باہر نکل گئی اور ان کے جانے کے بعد رامین کی شامت آ گئی تھی۔ کبھی اپنی روٹین بدلنی بھی پڑ جاتی ہے۔ مہمان انتظار کر کے اٹھ کر چلے گئے۔ مگر کیا مجال جو تم نے سلام پھیرا ہو، پتہ نہیں 1000 نفلوں کی منت باندھ کر کھڑی ہوئی تھی۔ امی کے کہنے پر اسے ہنسی آ گئی۔ بس دانت نکالو تم بھی، تم کیا اس کی بیٹی کے ساتھ گھسر پھسر کر رہی تھی؟ ضرور کوئی الٹی سیدھی بات کی ہوگی تم نے۔ تبھی وہ اٹھ کر چلے گئے۔ لو، گئے وہ خود ہیں، میرا کیا قصور؟ مجھے کیوں ڈانٹ رہی ہیں؟ اتنا اچھا رشتہ ہاتھ سے نکل گیا، ایسے امیر اور اچھے لوگ کہاں ملتے ہیں؟ اوہو بس کرو بیگم، بھائی ان کی مرضی ہوگی تو وہ لوگ دوبارہ بھی آ سکتے ہیں۔ ابو نے تنگ آ کر انہیں خاموش کرانے کو کہہ دیا۔ ہاں ضرور آئیں گے، وہ اب تو بہت اچھا سلوک ہوا ہے نا ان کے ساتھ، وہ تو کبھی پلٹ کر بھی نہ آئیں گے۔ امی سخت مایوس تھیں۔ تو نہ آئیں، ہماری رامین کو کوئی کمی ہے؟ بوڑھی نہیں ہو گئی وہ، جو تم فکر میں گھل رہی ہو۔ شاید خدا نے قسمت میں اس سے بھی اچھا جوڑ لکھا ہو۔ بالکل ابو، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس نے باپ کی سائڈ لی۔ امی نے بری طرح اسے گھورا۔ ارے بھائی میرا کارڈ نہیں مل رہا، میں نے میز پر رکھا تھا، کدھر چلا گیا؟ رامین بہت دیر سے وہ عید کارڈ تلاش کر رہی تھی جو ابو نے اسے لا کر دیا تھا، ساتھ والوں کے ہاں۔ اس کے سوال کا جواب ماہین نے دیا تھا۔ ہیں؟ کون لے گیا اور کس نے دیا؟ وہ بھی سچ مچ پریشانی سے بولی۔ اوہو، ماہین باجی تو مذاق کر رہی ہیں، یہیں کہیں ہوگا، اچھی طرح دیکھیں، منیب نے ہنس کر کہا۔ دیکھ لیا ہے، کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہا، رات کو میں نے خود میز پر رکھا تھا۔ اوہو، یہ تو افسوسناک بات ہے، چلو منیب ڈھونڈ کر آتے ہیں۔ دونوں نہایت چاپلوسی سے انہیں گچا دے کر نکل گئے تھے۔ وہ دیر تک بڑبڑاتی اور ڈھونڈتی رہی۔ اگلے دن شام کو ماہین بہت پرجوش دکھائی دے رہی تھی۔ افطاری میں آج خاص اہتمام کرنا ہے رامین۔ کیوں؟ کوئی آ رہا ہے کیا؟ ہاں، زعیم بھائی آج ہمارے گھر افطاری کریں گے، ان کی تو روز ہی افطاری ہماری طرف ہوتی ہے، آج کیا خاص بات ہے؟ خاص بات یہ ہے کہ وہ ہمارے گھر آ رہے ہیں۔ پہلے افطاری ان کے گھر جاتی تھی، آج ہمارے مہمان ہیں وہ۔ اس نے لہجے کو بامعنی بنایا۔ اچھا، تو پھر کیا بنانا ہے؟ وہ سادگی سے پوچھنے لگی۔ سنو رامین، آج تم انہیں دیکھ لینا۔ اس نے بات کاٹی۔ کیوں؟ میں کیوں انہیں دیکھوں گی؟ کوئی خاص بات ہے ان میں؟ اس نے پہلے تو برا منایا، پھر اس کی طرف دیکھ کر شرارت سے پوچھنے لگی۔ ہاں، خاص بات تو کوئی نہیں، بس ویسے ہی میں کہہ رہی تھی کہ تم انہیں دیکھ لو۔ سچ بہت سمارٹ ہیں، بے وقوف، غیر مرد کے متعلق اس طرح اظہار نہیں کرتے، اور مجھے کوئی ضرورت نہیں انہیں دیکھنے کی۔ اس نے صاف انکار کر دیا۔
اور پھر باوجود ماہین کے اصرار کے وہ زعیم کو دیکھنے باہر نہیں آئی۔ پتہ نہیں کیوں وہ اتنی پرجوش تھی اور رامین اسے اس کی عادت ہی سمجھ رہی تھی۔ ارے ماہین، تم جو عید کارڈ لائی تھی وہ کہاں ہے؟ مجھے ایک دے دو، میں نے سبین کو بھیجنا ہے۔ وہ پین تھامے اس کے قریب چلی آئی۔ وہ تو سب میں نے پوسٹ کر دیے۔ اتنی جلدی؟ ایک تو فالتو بھی خریدا تھا تم نے؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں، میں نے سب بھجوا دیے۔ اچھا، چلو منیب سے رات کو منگوا لوں گی۔ وہ واپس ہو گئی۔ ماہین اسے پرسوچ انداز میں دیکھ رہی تھی۔ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتیں شروع ہو گئی تھیں اور وہ 27 رمضان المبارک کو پوری رات جاگ کر عبادت کرتی تھی۔ ساتھ والوں کی فرحت، سمینہ اور ریحانہ تینوں بہنیں بھی انہی کے ہاں آ جاتی تھیں۔ رات بھر وہ نمازیں ادا کرتیں، تسبیح پڑھتی تھیں اور قرآن کی تلاوت کرتی تھیں۔ پھر صبح کو روزہ رکھ کر وہ اپنے گھر چلی جاتی تھی۔ ابو اور منیب مسجد میں عبادت کرتے تھے۔ آج بھی وہ فرحت کے ساتھ رات بھر عبادت کرتی رہی تھی اور اب سحری کھا کر انہیں خدا حافظ کہنے رامین گیٹ تک آ گئی تھی۔ منیب اور ابو مسجد سے واپس آ رہے تھے۔ ساتھ ہی ان لوگوں کا گھر تھا۔ وہ اپنے دروازے سے اندر داخل ہو گئی تھی جبکہ یہ وہاں ہی ابو اور منیب کے انتظار میں کھڑی تھی۔ اور اسی وقت ایک بے حد عجیب بات ہوئی۔ قریشی صاحب کے گھر کے آگے ایک نوجوان شخص کو، جو شاید مسجد سے ہی واپس آ رہا تھا، 3 گنڈوں نے اچانک پکڑ کر بری طرح زود و کوب کرنا شروع کر دیا۔ وہ اس اچانک اور حیران کن، خوفزدہ کرنے والی صورتحال کو دیکھ کر چند لمحوں کے لیے تو بوکھلا گئی۔ اسی اثنا میں وہ تینوں جو اسلحے سے لیس تھے اسے اچھا خاصا زخمی کر چکے تھے۔ اسے ایک دم ہی ہوش آیا تو وہ بری طرح چیخنے چلانے لگی، اور تو کچھ نہ سوجھا، چیختے ہوئے بچاؤ بچاؤ چلانے لگی۔ اس وقت رات کے اندھیرے میں اس کی آواز، باوجود اس کے کہ لاؤڈ سپیکروں پر مساجد سے نعتوں اور درس کی آواز آ رہی تھی، خاصی دور تک گئی تھی۔ اس کی چیخ و پکار کا فوری رد عمل ہوا۔ کئی لوگ جو مسجد سے واپس آ رہے تھے سڑک پر دور ہونے کے باوجود تیزی سے بھاگ کر اس سمت آئے، اور اندر سے امی، ماہین اور شکیب بری طرح گھبرا کر نکلے تھے۔ رامی، رامی، کیا ہوا؟ امی نے اسے بری طرح خود سے لپٹا لیا۔ وہ بری طرح کانپ رہی تھی۔ ماہین الگ اسے جھنجھوڑ رہی تھی۔ ابو اور منیب دیگر افراد کے ساتھ اس زخمی کے پاس پہنچ چکے تھے۔ اس کی چیخ و پکار سے گھبرا کر گنڈے بھی فوراً وہاں سے بھاگ لیے تھے۔ امی، امی پلیز خود کو سنبھالیں، مجھے کچھ نہیں ہوا۔ وہ گنڈے تھے، اس نوجوان کو مار رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں گھبرا گئی اور میری چیخیں نکل گئیں۔ اس نے امی کی خراب حالت دیکھی تو انہیں سنبھال کر فوراً بتانے لگی۔ کون سا بندہ؟ ماہین نے اس کے ہاتھ سے اشارے پر گھبرا کر پوچھا۔ قریشی صاحب کے گھر کے آگے کوئی تھا، زعیم انکل۔ شکیب ماہین کے منہ سے سنتے ہی ان کے گھر کی طرف بھاگا۔ او میرے خدا، زعیم بھائی ہوں گے وہ، وہی اس وقت کلب جاتے ہیں، ماہین نے فکر مندی سے کہا۔ خدا خیر کرے گا، چلو تم لوگ اندر، تمہارے ابو اور منیب آ جائیں گے تو وہ پتہ کرائیں گے۔ یہ شکیب بھی اتنا نڈر ہے، کیسے بھاگ لیا؟ امی ان دونوں کو اندر لے آئیں۔ ماہین کی تو بری حالت تھی، وہ بھی زعیم کے لیے دعا مانگ رہی تھی۔ کافی دیر بعد ابو اور منیب آئے۔ ابو، زعیم بھائی وہ ٹھیک ہے نا؟ ماہین نے انہیں دیکھتے ہی کہا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، تم پریشان نہ ہو، خدا کا شکر ہے جان بچ گئی۔ پتہ نہیں کون چیخا تھا، اسی لیے وہ لوگ گھبرا کر اسے چھوڑ گئے۔ ابو نے تفصیل بتائی اور اسی وقت ماہین نے یہ بتانے کے لیے منہ کھولا کہ چیخنے والی رامین تھی۔ امی نے اسے بری طرح گھورا اور آنکھوں سے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ زیادہ زخمی تو نہیں ہوا؟ انہوں نے ابو سے پوچھا۔ نہیں، بچت ہو گئی، سر پر کافی چوٹیں آئی ہیں، ڈاکٹر صاحب نے بینڈیج کر دی ہے، اب نیند کی دوا دے دی تھی، سو گیا تو ہم آ گئے۔ ابو بتاتے ہوئے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ منیب بھی فوراً ہی لیٹنے چلا گیا۔ ماہین، منہ بند رکھنا، میں یہ بات دوبارہ تمہارے منہ سے نہ سنوں، خبردار جو کسی سے یہ کہا رامین کا نام نہ آئے۔ امی نے سختی سے انہیں منع کیا، جبکہ شکیب حیرت سے نہ سمجھنے والے انداز میں محض سر ہلا کر رہ گیا۔ اگلے روز امی ماہین بھی زعیم کا پتہ کرنے قریشی صاحب کے گھر گئی۔ ماہین تو اسے بھی بہت کہتی رہی کہ وہ چلے، مگر وہ نہیں مانی۔ اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ کسی کی جان خطرے میں دیکھ کر اس کا چیخنا چلانا فطری تھا، اور یہ محض اتفاق تھا کہ وہ باہر ہی کھڑی تھی۔ مگر امی ماں تھی اور زمانے کی مزاج سے واقف۔ لوگ کسی کی نیکی کو بھی اپنی دشنام تراشیوں سے گناہ بنا دیتی ہے، اور لوگوں کی زبانیں کچھ سے کچھ بناتے دیر نہیں کرتی تھی۔ اس کا باہر نکلنا ہی لوگوں کو ایک موضوع ہاتھ لگ جاتا۔ رامین، زعیم بھائی تمہارا بہت بہت شکریہ ادا کر رہے تھے کہ تمہاری وجہ سے ان کی جان بچ گئی۔ ماہین نہایت پرجوش تھی، آتے ہی اسے سنانے لگی۔ کیا؟ انہیں یہ سب کس نے بتایا؟ اس نے حیرت سے گھورا۔ انہیں بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ خود کیا بہرے ہیں، اندھے ہیں؟ انہوں نے تمہیں دروازے میں کھڑے دیکھا تھا، اور پھر تمہاری چیخ و پکار جہاں ڈاکوؤں نے سنی تھی انہوں نے بھی سن لی تھی۔
माहिन के बताने पर उसे बेहद अजीब लगा। उन्होंने ये सब तुम्हें बताया? उसने दोबारा पूछा। हाँ भाई, मुझे ही बताया, और उनकी अम्मी और बहनें भी आई हुई हैं। वो भी बहुत एहसानमंद हो रही थी। अच्छा, वो कौन लोग थे और उन्हें क्यों मारना चाहते थे? वो उनकी मुखालिफ पार्टी के बंदे थे। जमीन का झगड़ा चल रहा है उन लोगों का किसी के साथ। वही लोग दुश्मनी में खत्म कर देना चाहते थे। उफ तौबा, लोग इंसानी जान को इतना मामूली समझते हैं। बेजान चीजों की खातिर जानदारों को मारना कितनी भयानक बात है। उसने खौफ से झुरझुरी ली। अच्छा, अब बातें बंद करो। कुरैशी साहब की बहन और उनकी बेटियां अफ्तारी हमारी तरफ ही करेंगी। जरा अच्छी तरह से तैयारी करनी है, अम्मी ने एकदम अंदर आकर कहा तो दोनों ने एक दूसरे को देखा। माहिन भी अच्छा कहकर उनके पीछे ही चल दी थी और वो कुछ उलझी उलझी सी वहीं बैठी रह गई। शाम को अम्मी ने अफ्तारी पर अच्छा खासा एहतमाम किया था। ज़ईम की अम्मी और बहनें बहुत अच्छी और मिलनसार आदत की मालिक थी। उन्होंने रामीन का इतनी बार शुक्रिया अदा किया कि वो खुद शर्मिंदगी महसूस करने लगी थी। वो सब जिस मोहब्बत और प्यार से उसे देख रही थी, उसको ना जाने क्यों उलझन सी हो रही थी। उसकी निगाहों में कोई ऐसी बात थी कि वो इस खास बात को महसूस कर रही थी। उसे कोई मायनी वो खुद तो ना पहना सकी, मगर उनके जाने के बाद अम्मी ने अल्फाज का रूप दे दिया। वो लोग ज़ईम के लिए रमीन को मांग कर गए हैं और हमने उनसे सोचने की मोहलत मांगी है। तो अम्मी, आप आप हाँ कह देना। माहिन तो खुशी से दीवानी हो रही थी। हाँ कैसे कह दें? अभी तुम्हारे अब्बू कुरैशी साहब से भी मिलकर तमाम तफसील जानना चाहते हैं। अम्मी अब्बू अच्छी तरह सब जानते हैं। ज़ईम भाई को भी अच्छी तरह देखा है। वो बहुत अच्छे सुलझे हुए नेक इंसान हैं। हमारी रामीन का उनके साथ जोड़ बहुत अच्छा रहेगा। माहीन का तो दिल चाह रहा था कि अभी ज़ईम को पकड़ लाए। वो तो ठीक है, मगर खुदा की रजा होगी तो सब काम खुद ब खुद हो जाएगा। दुआ करो अल्लाह बेहतरी करे। इससे पहले ज़हूर साहब की फैमिली को तो मायूस कर दिया इस लड़की ने। अम्मी खासी फिक्रमंद थी। छोड़े अम्मी, वो लोग हमारी रामीन के लिए कतई मुनासिब न थे। नुमाइशी दिखावा करने वाले, नो दौलतिये, शराफत और मतानत तो नाम को न थी। माहीन ने मुंह बनाया। अच्छा अच्छा बस, अब तुम बातें करना छोड़ो और अपनी सिलाई मुकम्मल कर लो। क्या पता कल ईद हो जाए। आज चांद नजर आ गया तो। हाय नहीं, कल ईद ना हो, मेरी तो अभी कमीज भी सिलाई को पड़ी है। वो सब भूल कर फिक्रमंदी से चीखी। अल्लाह करे कल ही ईद हो। जो मजा 29 रोजों के बाद ईद का है, वो 30 रोजों के बाद कहाँ? फिर तो पता ही होता है कि ईद होती है। मुनीब ने अंदर आते ही लुकमा दिया। हाँ, तुमको तो एक एक रोजा मुश्किल लग रहा है। तुम तो चाहोगे कि 28 को ही ईद हो जाए। अब के माहीन ने उसका मजाक उड़ाया और उसी शाम को ईद का चांद नजर आ गया। चारों तरफ एक हंगामा सा बपा हो गया था। मुनीब चिल्लाते हुए अंदर आ गया। मुबारकबाद का शोर चारों तरफ मच गया था। गली मोहल्ले और घर एकदम पुररौनक हो गए थे। जिंदगी से भरपूर हंगामा। वो भी जल्दी जल्दी तमाम काम समेट रही थी। सबके कपड़े प्रेस करने थे, शकीब की शर्ट के बटन लगाने थे, अबू के जूते पॉलिश करना थे। गर्ज भी आधा काम यूं ही पड़ा था। अम्मी शीर खुरमा का सामान निकाले बैठी थी। उनकी भी मदद करनी थी। वक्त कम था और रात में उसे सब काम निपटाने थे। माहीन मजे से ज़ईम की बहनों के साथ चूड़ियां पहनने और मेहंदी लगवाने चलती थी। बाजी, मेरी शर्ट में बटन लगा दे। मेरी बेल्ट कहाँ है? शकीब अपने कपड़े पकड़े खड़ा था। उसने मुनीब के कलफ वाले कपड़ों को हैंगर में लटकाते हुए उसे देखा। खासा फिक्रमंद हो रहा था। अरे मेरी जान, क्यों फिक्र करते हो? सुबह तक सब तैयार कर दूंगी। यहाँ रख दो शर्ट, बेल्ट भी मिल जाएगी। उसने प्यार से तसल्ली दी। यह महीन हद दर्जे लापरवाह है। काम तो क्या करवाना था, चल दी बाजार को। कुरैशी साहब अपनी फैमिली के साथ आए बैठे हैं। चाय कौन बनाए अब? अम्मी खासी गुस्से में थी। अम्मी, चाय बन जाती है, फिक्र क्यों करती हैं? आप चले, मैं तैयार करके भेजती हूँ। उन्हें भेजकर वो किचन में आ गई। जल्दी जल्दी चाय तैयार की, कबाब तले, मिठाई रखी और मुनीब के हाथ ड्राइंग रूम में भिजवाकर दोबारा कपड़ों की सेटिंग में लग गई। माहीन रात को 12 बजे वापस आई तो बेइंतहा खुश थी। अम्मी खूब खफा हुई उस पर, जबकि वो इठला रही थी। मैचिंग चूड़ियां और दोनों हाथों पर मेहंदी के खूबसूरत डिजाइन थे। उसके लिए भी कई सेट थे चूड़ियों के। वो हैरत से उन्हें देख रही थी। भाई, सुबह तुम्हारी मंगनी है, ये ज़ईम भाई की तरफ से खरीदी गई हैं। क्या? क्या कहा? वह हैरत से चीखी। मेरी प्यारी बहन, अंदर जो चौकोर मेज कॉन्फ्रेंस हो रही थी, उसमें दोनों सुपर पावर्स ने ज़ईम भाई के हक में फैसला दे दिया है और अब सुबह ईद के साथ साथ तुम्हारी मंगनी भी है। वो पुरजोश थी। मगर तुम्हें क्या बाजार में इल्हाम हुआ है? मैं तुम्हारी ससुराल से आ रही हूँ और अम्मी ने भी मुझे बता दिया है। वो हैरत ज़दा होने के साथ साथ अजीब से एहसासात का शिकार थी। और सुनो, तुम्हारा सूट तो हम बाजार से ले आए हैं। तुम तो वो पहनोगी और मैं तुम्हारा वाला ईद का सूट पहन लूंगी।
माहिन की चालाकी पर वो बेसाख्ता मुस्कुरा दी। तो इसीलिए तुमने अपना सूट नहीं सिया था? बिल्कुल ठीक समझी आप, मगर जरा देर से। मुझे तो कल ही से पता था कि हाँ होगी और ईद का जोड़ा उधर से आएगा। उसने आंखें मटकाई और कुछ देर खामोश रही, फिर अपने कमरे में आ गई। अगरचे इस बात का उसे अंदाजा था, ज़ईम की अम्मी बहनों ने तो उसे देखते ही अब्बू से बात कर ली थी, मगर अब्बू को अपने अजीज दोस्त कुरैशी साहब का इंतजार था। उनके राजदार और ज़ईम के मामू थे। अब उनके आते ही अब्बू ने हाँ कह दी थी और वो लोग सुबह ही मंगनी भी कर रहे थे। इतनी जल्दी पर उलझन हो रही थी। उसे अपने वालिदैन पर भरोसा था, एतमाद था, मगर यह भी खतरा था कि उसकी आदत न जाने ज़ईम को पसंद आएंगी या नहीं। वो खुद किन आदत का मालिक होगा। सुबह तक वो सोच सोच कर परेशान होती रही थी। जब उसकी नंद ने उसका दुपट्टा दुरुस्त करते हुए कहा, भाभी, हमारा भाई बहुत खुश नसीब है कि उसे आप जैसी नेक, बाहया और शरीफ लड़की मिल रही है, उनके आइडियल के मुताबिक। और जनाब भैया को तो तमाम मालूमात हासिल हैं कि आपने रोजों में कितनी इबादत की, कितने नफल पढ़े और कितनी रात तक पढ़े। उसकी दूसरी नंद ने कहा तो हैरत से वो उन्हें देखने लगी। उसके मामूलात का उन्हें क्या इल्म, वो तो कभी मिली ही नहीं थी उनसे। उसकी परेशानी समझकर वो मुस्कुरा दी। घर का भेदी लंका ढाए शकीब भाई का गहरा दोस्त है, रोजाना की रिपोर्ट देता था। उसे बेसाख्ता हंसी आ गई। वो रोजाना उसके पास शाम को पहुंचा होता था। बदतमीज, उसने दिल ही दिल में शर्मिंदगी से कहा। यह भी कोई बात थी बताने वाली। अच्छा ये बताएं, अब इतनी लंबी लंबी नमाजों के बाद क्या दुआ मांगा करेंगी? उसने मुस्कुराकर उससे छेड़ा। वो बहुत शर्मा रही थी, सर झुकाए बहुत कम बोल रही थी। बताए ना। उनकी जिंदगी की, उसके मुंह से बेसाख्ता निकला। ओह, उनकी जिंदगी तो आप हैं। दोनों ने कोर्स के अंदाज में कहा तो वो शर्माकर मजीद सर झुका गई। भाई, ईद के दिन मंगनी करवाने का ये मतलब नहीं कि ईदी गोल कर ली जाए हमारी। रामीन की ईदी निकालें जो ज़ईम भाई ने दी है। माहीन खूब लड़ रही थी उनसे। जनाब, ईदी उस वक्त मिलती है जब किसी को ईद मुबारक कहा जाए। भाभी भैया को ईद मुबारक कह दें तो वो अपना सब कुछ ईदी में देने को तैयार हैं। उसकी नंद ने कहा तो सब मुस्कुरा दिए। वैसे भाभी भैया की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक कबूल हो। वो कह रहे थे कि मुझे चांद रात में चांदनी मिल गई है। उसके कानों में उसकी आवाज रस घोल रही थी। दिल एकदम मधुर लय पर धड़कने लगा था। तमाम वसवसे अंदेशे हवा हो गए थे। अरे अरे, ये शकीब कहाँ जा रहा है? पकड़ो इसे। माहिन ने उसे बाहर निकलते देखकर शोर मचाया। मुनीब ने भी झट उसे पकड़ लिया। मैं ज़ईम अंकल के पास जा रहा हूँ। हाय, वो क्यों? सबने हैरत से पूछा। उन्होंने कहा था मुझे यहाँ की तमाम बातें बताते रहना, मैं तुम्हें डबल ईदी दूंगा। उसने मासूमियत से कहा। अरे रिश्वत खोर! सब ने शोर मचा दिया। उसने मुस्कुराते हुए खानदान भर के लोगों को देखा। कितने खुश और पुरजोश थे सभी। खानदान की पहली ईद थी जिसमें किसी लड़की की मंगनी की रस्म भी अदा हो रही थी। ये ईद तो जिंदगी की हसीन तरीन ईद बन गई थी कि इतनी मोहब्बतों में एक और बहुत अजीज और चाहने वाले की मोहब्बत शामिल हो गई थी।